भिंडी की सब्जी काटते वक्त कीड़ा निकल आए तो समझ जाओ जल्द कोई नुकसान होने वाला है। आँख खुलते ही पाँव सुन पड़े हों तो समझ जाओ तुम्हारी मौत बहुत करीब है। सौंफ वाला पानी पीकर जिस औरत के पास जाओगे वही औरत तुम पर आशिक हो जाएगी। लकवा या फालिज हो जाए तो काले तीतर की यखनी के साथ इंजीर खिलाओ, लकवा फालिज ख़त्म हो जाएगा। बाल जल्दी सफ़ेद हो रहे हैं तो काली मिर्च को गर्म दूध में डालकर पी लिया करो। बदन की जिल्द लटकने लग गई है तो बदख की यखनी बनाकर साथ में छोटी मक्खी का शहद चाट लो। बदन में एलर्जी रहती है तो चुकंदर के रस में लीमू डालकर पी लो, एलर्जी ख़त्म हो जाएगी। चेहरा बूढ़ा होने लग गया है तो गाजर के जूस में शकरकंदी डालकर खा लिया करो। रात को टेंशन की वजह से नींद नहीं आती तो अगरबत्ती की खुशबू सूंघ कर सो जाओ, मीठी नींद आएगी। जो मर्द रोज़ अदरक वाली चाय पीता है वो बूढ़ा भी हो जाए तो चेहरा जवान रहता है। पानी कम पीने से होंठ काले और मर्दाना ताकत में कमी आना शुरू हो जाती है। गुर्दों में पथरी हो उसको चाहिए काले चने भून कर खा ले, पथरी पिघल कर बाहर निकल आएगी। लूज़ मोशन लग गए हैं तो दही में सिरका डालकर खा लो, लूज़ मोशन आना बंद हो जाएंगे। रोटी खाते वक्त बिल्ली नज़र आ जाए तो समझ जाओ घर में खुशियाँ आने वाली हैं। रोटी खाते वक्त गधे की आवाज़ कान में पड़ जाए तो समझ जाओ गुर्बत आने वाली है। सर पर कपड़ा रख कर सोने से ये नुकसान है कि दिन ब दिन बेनाई कमज़ोर होती चली जाती है। काले तीतर को घर में पालने से घर में जिन्नात और आसेब का आना बंद हो जाता है। घर में चमगादड़ घोंसला बना ले तो समझ जाओ घर में मुसीबतें आने वाली हैं। आँख खुलते ही छींक आ जाए तो ये इस बात की निशानी है कि दौलतमंद होने वाले हो। घर में मेहमान ने काले कपड़े पहने हों तो समझ जाओ कोई बदखबरी जल्द मिलने वाली है। घर में सब्ज़ रंग का तोता उड़कर आ जाए तो समझ जाइए कि अगले दिन माला माल होने वाले हो। दांतों में कीड़ा लगे तो सत्तू में काला नमक डालकर पी लो, कीड़ा बाहर निकल जाएगा। नमकीन पानी से मुंह धोने से चेहरे पर धब्बों का खात्मा हो जाता है। गम छोटे आदमी को तोड़ देता है। अगर गम में गम देने वाले का ख्याल रहे तो फिर इंसान बहुत बुलंद हो जाता है। करम का समरा सिला रहमी और कराबत की पुख्तगी और शुक्र का समरा ज़ियादत नेमत है और दराज़ी उम्र का समरा बीमारी और बुढ़ापा है। एक जैसे हालात कभी किसी के नहीं हुआ करते, इसलिए हमेशा खुश रहो और सब्र करके ज़िंदगी को बसर करो। आलम की अलामतों में से एक ये भी है कि अपनी बातों पर इंतकाद करता है और इक़साम नज़र की हकीकतों पर आगाही रखता है। मिसालें और कहावतें सिर्फ़ दानाओं और अक्लमंदों के लिए ही लिखी और सुनाई जाती हैं, बेवकूफ़ों और जाहिलों के लिए नहीं। तमाम आदमियों में ज़लील तर इंसान वो है जो मालदारों की चापलूसी करता है और उनकी खुशामद करता है और माल बटोरता है। जो बंदा अपनी पहली पसंदीदा हालत को नई अच्छी हालत से मजबूत नहीं करता, वो अपने बड़ों को ऐब लगाता और आइंदा आने वाली नस्लों के हक़ में ख़यानत करता है। लोगों को 3 बातों से गम मिलता है: पेश अज़ वक्त चाहते हैं, पेश अज़ किस्मत मांगते हैं और दूसरों के माल को अपना बनाना चाहते हैं। दुनिया और उसकी तमाम चमक दमक झूठी फरेब और धोखा है और फना हो जाएगी, जबकि सच्चा इश्क ही इंसान की बका का ज़ामिन है।
لفظ قانون کو لاکھ حسین لبادے پہناؤ اور پھولوں میں سجاؤ، لیکن قانون سے مراد صرف حاکم کی مرضی ہی رہے گی۔ خبردار، مال جمع کرنے کی حرص سے پیشوا بننا اختیار نہ کر، بلکہ پیچھے چلنا اختیار کر تاکہ تیرے آگے روشنی واقع ہو سکے۔ روٹی کھاتے وقت زبان دانتوں تلے آ جائے تو سمجھ جائیے تمہاری قسمت رنگ لانے والی ہے، تمہیں خوشیاں نصیب ہونے والی ہیں۔ جو انسان ظالموں کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی بسر کرتا ہے وہ ظلم نہیں کرتا، پھر بھی وہ ظالم کہلائے گا۔ تمہاری کامیاب ہونے کی کوششیں اس وقت تک مفید ثابت نہیں ہوں گی جب تک تم کسی عورت کے تابع کام کر رہے ہوگے۔ جو بندہ ماضی کو اپنے گلے لگائے پھرتا ہے وہ اپنے مستقبل کو فراموش کر دیتا ہے۔ ماضی کا محض وہ حصہ یاد رکھیں جو آپ کو اس قابل بنائے کہ آپ آج کا دن بہتر گزار سکیں۔ حقیقت ایک منفی میلان ہے جو ہمارے ایام کو فرحت بخش بناتا ہے۔ سانپ کو اگر پنجرے میں رکھا جائے تو کبوتر نہیں بن سکتا۔ سطح پر رہنے والے یہ اکثر بھول جاتے ہیں کہ بعض مقامات ڈوبنے کے لیے بھی ہوتے ہیں۔ یاد رکھو، جس مٹی سے بنے ہو اسی مٹی میں مل جاؤ گے۔ اگر کوئی بندہ کسی سے قرض لیتا ہے تو وہ اس کا غلام بن جاتا ہے، اور جب وہ قرض ادا کر دیتا ہے تو وہ اس غلامی سے آزاد ہو جاتا ہے۔ کوشش کرو کسی سے قرض لے کر اس کے غلام مت بنو۔ دولت کبھی بھی بندے کو تباہ نہیں کرتی، بلکہ دولت کا غلط استعمال بندے کو کھائی میں گرا دیتا ہے جہاں سے نکلنا محال ہوتا ہے۔ جو انسان اپنے محبوب کے مشاہدہ کے ہاتھوں لگے زخموں کی تکلیف محسوس کرتا ہے وہ کبھی بھی اپنے دعوی عشق میں سچا ثابت نہیں ہو سکتا۔ کچے انناس پھل میں سوراخ کر کے نفس اندر ڈال دو، نفس 9 انچ کا ٹائمنگ 1 گھنٹہ تک بڑھ جائے گی۔ جو انسان قرض لے اور دوسرے بندے کو کہنے سے پہلے سے قرض وقت سے پہلے ادا کرنا، قرض دار کی طرف یہ ایک قسم کا بہت بڑا احسان شمار کیا جائے گا۔ ظالم کے ظلم سے کبھی بھی تنگ دل مت ہوں، کیونکہ وہ خود اپنا نقصان اور تمہارا نفع کر رہا ہے۔ جو تمہیں خوش کرے اس کا صلہ یہ نہیں کہ تم اسے غم اور دکھ دو۔ دل آئینے کی مانند ہے اور لوح محفوظ اس آئینے کی مانند ہے جس میں تمام موجودات کی تصویریں موجود ہیں، اور صاف آئینے کو جب تصویروں کے سامنے کرتے ہیں تو اس میں بھی تصویریں دکھائی دیتی ہیں۔ اسی طرح دل جب آئینے کی طرف صاف ہو اور محسوسات سے قطع تعلق کر لے تو لوح محفوظ سے مناسبت پیدا ہو جاتی ہے۔ لوح محفوظ میں مجادات کی جو تصویریں موجود ہیں دل کے آئینے میں نظر آتی ہیں۔ یہی حال خواب کا ہے۔ جو شخص اپنے خواب کو علامت اور دلیل کے ساتھ اچھی طرح جاننا چاہتا ہے، حت المقدر و طہارت کے ساتھ دائیں پہلو پر سو جائے، اللہ کریم کو یاد کرے اور کھانا آدھا پیٹ کھائے۔ جو لوگ سب سے زیادہ مشہور ہوتے ہیں وہی سب سے زیادہ بے وقوف ہوتے ہیں، اور جو لوگ زیادہ معزز ہوتے ہیں وہ لوگ دراصل ان سے زیادہ بہتر اور دانش مند ہوتے ہیں۔ عزت درخواست کرنے سے نہیں بلکہ مجبور کرنے سے حاصل ہوتی ہے۔ نصیحت ماننے والا شخص بعض اوقات نصیحت کرنے والے سے بھی بڑھ جاتا ہے۔ ہم توقعات لوگ ہمارے معیار پر پورا اتریں، ہمارے تقاضوں کو پورا کریں، لیکن ہم خود کسی کی خواہش پر پورا نہیں اترتے۔